जो ग्रेटर इजराइल का ख्वाब पूरा करने का सोच रहे थे, जिन्होंने हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद एक तस्वीर शेयर की जिसमें इस्माइल हनिया, हसन नसरुल्लाह और आयतुल्लाह खामनाई मौजूद थे और उसका कैप्शन लिखा था, दो गए एक बाकी। जिन्होंने आज बंकर्स के अंदर अपने अवाम को छुपने की तरगीब दी कि छुप जाओ, ईरान ने हमला कर दिया, उनका मुस्तकबिल क्या होगा। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, ईरान ने मंगल की रात इजराइल पे दर्जनों मिसाइल दागे और ये ईरान में हमास के सरबराह इस्माइल हनिया और लेबनान में हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह की शहादत का बदला करार दिया जा रहा है। ये देखिए कि इजराइल ने गुज़श्ता साल अक्टूबर में हमास की जमीनी कार्रवाई और उसके बाद गजा में इजरायली दरअंदाजी के बाद से वहां हमास लबनान से हिजबुल्लाह और यमन से हौसी बागियों के मिसाइल और रॉकेट हमलों का सामना किया और अब उस पर ईरान ने मिसाइल हमले किए और माजी करीब के अंदर ईरान ने ड्रोन्स हमले भी उन पे किए थे। लेकिन आप सबको मालूम है कि किस तरीके से वो छुपे, किस तरीके से उनके लोग मारे गए, किस तरीके से तल अबीब के अंदर नुकसान हुआ, किस तरीके से उनके एयरपोर्ट्स जो थे उसको नुकसान हुआ। फिर खबरें ये भी हैं कि उनकी ऑयल रिफाइनरी जो सबसे बड़ी है उसको भी नुकसान हुआ। यहां पे ये समझने की जरूरत है कि दुनिया का बेहतरीन जिनके पास दिफाई हथियार है वो कामयाब रहा है। इजराइल के पास कई फजाई दिफाई निजाम है और हर एक को मुख्तलिफ बुलंदी और फासले से आने वाले मिसाइल्स को रोकने के लिए बनाया गया। आयरन डोम जो है ये इजराइल की मिसाइल शील्ड्स में सबसे ज्यादा मशहूर है। इसे मिसाइल लॉन्चर से कम फासले यानी 4 से 70 किलोमीटर के दरमियान कम फासले पर मार करने वाले रॉकेट्स के साथ साथ गोलों और मार्टर्स को रोकने के लिए डिजाइन किया गया। 180 मिसाइल बताए जा रहे हैं जो ईरान की तरफ से दागे गए और ईरान के पास 300 किलोमीटर से लेकर 2000 किलोमीटर तक के हदफ को निशाना बनाने वाले मिसाइल हैं। डेविड स्लिंग एक है जिसका मकसद है रॉकेट्स, क्रूज मिसाइल और दरमियानी फासले के तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल को 300 किलोमीटर तक के फासले पे रोकना और उन्हें तबाह कर देना। फिर उनके पास है एरो 2 और एरो 3, ये दरमियाने और तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल्स के खिलाफ दिफा करते हैं और उन्हें उस वक्त निशाना बना सकते हैं जब वो 2400 किलोमीटर दूर हो। आयरन डोम वो फिजाई दिफाई निजाम है जिसका दुनिया में जंग के माहौल में सबसे ज्यादा तजुर्बा हुआ है और इसकी वजह हालिया बरसों में हमास और गजा से दीगर अस्करियत पसंद ग्रुप्स और लबनान से हिजबुल्लाह की तरफ से इजराइल पर दागे गए मिसाइल हैं। अब ये एक तरफ जनूबी लबनान पे हमला करते हैं, दूसरी तरफ कहते हैं हम ग्रेटर इजराइल बनाने जा रहे हैं, उसी वक्त में जो ईरान है वो हमला कर देता है। और इजराइल भर में आयरन डोम बैटरीज सब हैं। ऐसी हर बैटरी में 3 या 4 लॉन्चर्स होते हैं जिनमें से हर एक में 20 मिसाइल होते हैं और आयरन डोम जो है वो रेडार की मदद से हमलावर रॉकेट्स की निशानदेही करता है, हिसाब लगाता है कि उनमें से कौन से आबादी वाले इलाकों पे गिरने के इम्कानात हैं। फिर ये निजाम सिर्फ उन्हीं रॉकेट्स को निशाना बनाने के लिए मिसाइल दागता है जबकि बाकी रॉकेट्स को खुले गैराबाद इलाकों में गिरने के लिए छोड़ दिया जाता है। इजरायली फौज ये दावा करती है कि आयरन डोम अब तक 90% हमलावर रॉकेट्स को तबाह करने में कामयाब रहा है और उस पर नस्ब ताबीर जो है वो मिसाइल्स में से हर एक की कीमत जो है तकरीबन $50,000 के करीब बनती है। इसे इजराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान 2006 की जंग के बाद तैयार किया गया था जब हिजबुल्लाह ने इजराइल पर तकरीबन 4000 रॉकेट फायर किए थे। अब इसकी तफसीलात आना बाकी है कि आयरन डोम के गैर फाल होने पे नुकसान कितना हुआ। उस वक्त बहुत ज्यादा नुकसान हुआ था, दर्जनों शहरी मारे गए थे और अब भी वही बातें की जा रही हैं, वही कयास आराइयां की जा रही हैं। अमेरिका ने ताउन किया और उस ताउन के नतीजे में इजरायली कंपनी जो थी उसने रफाइल एडवाइस डिफेंस सिस्टम और इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्री को डिजाइन किया। यह निजाम 2011 से काम कर रहा है और इसी साल ये लड़ाई में पहली मर्तबा इस्तेमाल हुआ जब इसकी मदद से गजा से दागे गए एक रॉकेट को रोका गया था। अक्टूबर 2023 से आयरन डोम जो है वो मिसाइल्स में गजा से हमास और दीगर अस्करियत पसंद जो ग्रुप्स थे और जनूबी लबनान से हिजबुल्लाह की तरफ से जो फायर किए गए हजारों रॉकेट्स थे उनको रोका। अब एक चीज है इनके अंदर डेविड स्लिंग्स, इसको समझने की जरूरत है। डेविड स्लिंग जो है इस दिफाई निजाम का नाम एक तारीखी कहानी पर रखा गया है जिसमें पैगंबर दाऊद ने जालूत पर संगबारी करने के लिए एक गुलैल का इस्तेमाल किया था। इब्रानी जमान में इसे जादू की छड़ी भी कहा जाता है और यह 300 किलोमीटर के फासले पर मिसाइल को रोकने की सलाहियत रखता है। इसे सितंबर 2024 में हिजबुल्लाह की तरफ से दागे गए बैलिस्टिक मिसाइल को मार गिराने के लिए इस्तेमाल किया गया था। इजरायली फौज ने कहा था कि वो ईरानी साख्ता अल कदर 1 मिसाइल था जो दरमियाने फासले तक मार करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल है और 700 से 1000 किलोग्राम के दरमियान बारूदी मवाद लेके जा सकता है। इन्होंने उसे मार गिराने की बात की और अब 180 के करीब थे। कुछ के जो मार गिराने की फुटेजेस सामने आई
تو وہ سمندر کے اندر ان کا ملبہ گرا۔ حزب اللہ نے کہا تھا کہ میزائل کا مقصد تل ابیب میں موساد کے ہیڈ کوارٹرز کو نشانہ بنایا گیا، جبکہ اسرائیلی فوج نے اس وقت کہا کہ وہ ایک رہائشی علاقے کی طرف جا رہا تھا، اور اس نظام کو اسرائیل کے رفائل ایڈوانسڈ ڈیفنس سسٹمز اور امریکہ کی ریتھیون کمپنی نے مشترکہ طور پہ تیار کیا تھا، اور اس نے 2017 میں کام کرنا شروع کیا۔ پھر اس کے سٹنر میزائل ہیں، ان کو کم اونچائی پر کم فاصلے، درمیانی فاصلے اور طویل فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائلز کو مار گرانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا۔ یہ ساری کہانی اس لیے بتا رہا ہوں کہ آئرن ڈوم ناکام ہوا۔ آئرن ڈوم کی خصوصیات آپ کو بتا رہا ہوں۔ آئرن ڈوم کی طرح ڈیوڈ سلنگ صرف ان میزائلز کو نشانہ بناتا ہے جو آبادی والے علاقوں کے لیے خطرہ بنتے ہیں۔ ڈیوڈ سلنگ آئرن ڈوم کی طرح جنگی ہوائی جہاز، ڈرون اور کروز میزائل کو روکنے کے لیے بھی ڈیزائن ہے، اور اس کے ہر میزائل کی قیمت جو ہے وہ تقریباً جو میں نے آپ کو پہلے بتائی تھی وہ $50,000 کے قریب تھی، لیکن اس کی میزائل کی قیمت $10 لاکھ کے قریب ہے۔ مئی 2023 کے اندر ڈیوڈ سلنگ غزہ میں ایک گروپ تھا فلسطینی اسلامی جہاد کا، اس کے حملے کے مقابلے کرنے کے لیے استعمال ہونے والے فضائی دفاعی نظام میں سے ایک تھا، جس میں انہوں نے 1100 سے زیادہ میزائل فائر کیے تھے، اور اسرائیل نے کہا تھا کہ اس نظام نے 96% ایسے راکٹ مار گرائے جن سے خطرہ تھا۔ ایرو 2 جو ان کا دفاعی نظام ہے وہ مختصر فاصلے اور درمیانی فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائلز کو تباہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا جب وہ زمین سے تقریباً 50 کلومیٹر اوپر پرواز کر رہے ہوں۔ اس نظام پہ جو کام تھا وہ 1991 میں پہلی خلیجی جنگ کے بعد شروع ہوا، جب عراق نے اسرائیل کے اوپر سوویت ساختہ درجنوں جو سکڈ میزائل تھے وہ داغے تھے، اور 2000 میں اس نظام کو نصب کیا گیا۔ ایرو 2 جو ہے یہ 500 کلومیٹر کے فاصلے سے میزائلز کا پتہ لگا سکتا ہے، یہ انہیں نسبتاً کم فاصلے پر روکتا ہے، یعنی داغے جانے کے مقام سے 100 کلومیٹر تک کی دوری پہ۔ لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اتنے نظام ہونے کے باوجود وہ ہدف کو جا کے نشانہ انہوں نے بنایا، آئل ریفائنری کو نشانہ بنایا۔ اس کے میزائل جو ہیں ایرو 2 کے، یہ آواز کی رفتار سے 9 گنا سفر کرتے ہیں تیز، اور یہ نظام ایک ہی وقت میں 14 اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ مبینہ طور پہ ایرو 2 کو 2017 میں پہلی بار شام کی زمین سے فضا میں مار کرنے والے میزائل کو مار گرانے کے لیے جنگ میں استعمال کیا گیا تھا۔ پھر ان کے پاس ایک اور نظام ہے ایرو 3، اس کو پہلی بار 2017 میں نصب کیا گیا، اور اسے طویل فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل کو روکنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا۔ جب وہ زمین کی فضا سے باہر سفر کر رہے ہوں اور اس کی رینج جو ہے 2400 کلومیٹر ہو، ایران کے پاس میزائل ہے جو سب سے زیادہ سفر کر سکتا ہے وہ 2000 کلومیٹر ہے، یہ 2400 کلومیٹر تک دور سے اسے ختم کر سکتے ہیں۔ اسے 2017 میں استعمال میں لایا گیا، اور اسے پہلی بار 2023 میں لڑائی میں اس بیلسٹک میزائل کو روکنے کے لیے استعمال کیا گیا جسے یمن کے حوثی باغیوں نے جنوبی اسرائیل کے ساحلی شہر ایلات کے اوپر داغا تھا۔ ایرو 3 جو ہے یہ امریکی کمپنی ہے ایک بوئنگ، اس کی مدد سے اسرائیل کی سرکاری کمپنی اسرائیل ایرو سپیس انڈسٹری نے تیار کیا تھا۔ اسرائیل کے تمام میزائل ڈیفنس سسٹم جو ہیں وہ اپریل 2024 میں اسرائیل پر ایران کے بڑے ڈرون اور میزائل حملے کا مقابلہ کرنے کے لیے بھی استعمال کیے گئے، جب امریکہ، برطانیہ، متحدہ عرب امارات کے لڑاکا طیاروں کے علاوہ ان میزائلز کی مدد سے بھی 300 ایرانی میزائلز کو تباہ کیا گیا۔ اب یہ سارا نظام جو ہے یہ اسرائیل کے پاس اس وقت موجود ہے، اور اسرائیل کے پاس یہ سارا نظام موجود ہونے کے باوجود آپ یہ دیکھیے دنیا کی سپر پاور ہونے کا دعویٰ کرتی ہے وہ۔ سپر پاور امریکہ نہیں، امریکہ کو لیڈ کون کرتا ہے؟ اسرائیل۔ سپر پاور ہونے کا دعویٰ کرنے والے، دنیا کے اندر گریٹر اسرائیل کے منصوبے پہ کام کرنے والے، جنوبی لبنان کے اوپر حملہ کر کے یہ بتانے والے کہ ہم آہستہ آہستہ آدھی دنیا کے اوپر قبضہ کر لیں گے، مقدس سرزمین کا حوالہ دے کے لوگوں کی جانوں کو ضیاع کرنے والے، وہ دفاعی نظام رکھنے والے جو یو این او کے اندر کھڑے ہو کے یہ بات کرتے ہیں کہ ہم ہر کسی کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں جس سے ہمیں خدشہ ہوگا، وہ یہ صرف اتنے زیادہ دفاعی نظام ہونے کے باوجود بھی وہ اپنے لوگوں کو زیر زمین بنکرز جو بموں سے محفوظ رہنے کے لیے بنائے گئے وہاں پہ جانے کی ہدایات کرتا رہا، سائرن بجائے جاتے رہے۔ تو ایسے دفاعی نظام کا کیا کرنا کہ آپ جس کو کہیں کہ تمہارے پاس طاقت کیا، وہ آپ کے سارے دفاعی نظام جو 2400 کلومیٹر کی رینج سے نشانہ بنا سکتے ہیں وہ سارے ٹھوس ہو جائیں، تو کیا رہا آپ کے پاس؟ کیا بنے گا؟ اس وقت مشرق وسطیٰ میں بدلے کی آگ جو ہے وہ جنم لے چکی ہے، اور بدلے کی آگ پہ اسرائیل کا بھی یہ کہنا ہے کہ ہم اس پہ چپ نہیں رہیں گے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ قاسم سلیمانی، حسن نصر اللہ، اسماعیل ہنیہ، حزب اللہ کی تمام لیڈرشپ، حماس کی لیڈرشپ، اور پھر جو ایران کے اندر سابق صدر کا واقعہ ہوا اس کو لے کے بھی اسرائیل کے اوپر الزام ہے۔
تو وہ بھی اسرائیل سے اس وقت بدلہ لینا چاہتے ہیں، کیونکہ انہیں باتیں یاد ہیں۔ یحییٰ سنوار جو اس وقت حماس کے سربراہ ہیں، انہوں نے 1 سال پہلے کہا تھا کہ خطے کے اندر بڑی جنگ شروع ہوگی جو ہولناک صورتحال اختیار کر جائے گی، اور وہی دن دیکھنے کو مل رہا ہے۔ خدا حق کو فتح نصیب عطا فرمائے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔